والغهني برتكون فوقتي والغهني دبرا في دردراتك في قطاني رجانا كم نجان قادو قادني رجانا كم نجان قادو قادني ووليت ملي وليت يا سدي صومنا اسمنا رجا ولاتني صومنا اسمنا رجا ولاتني بدانا جب سنسنا أجيسني वो बिदानी से जब बिदान हाथूत सुन्नान हाजिरात बिदान हाथूत वो सुन्नान हाजिरात लाली ये रो नम्मी बातलान मीडिया कुपति कपे नम्मी हाथात इस्ताव कब अतवा ये रो नम्मी बातलान मीडिया कुपति कपे एक शहीदी अहबाश बुद्धन फिफिन्ने तनाव मुर्तज़र जैसे अलमी वहाबिन्या तुथात लेना मिजरत बख्त इलाही खलास तब बतत बख्त इला अकहर करो थियात मिलता हुए अकवान वारजा अबू तफरदीला राओल ही मीडिया हरकु पर हिसाब रा गरे मौलिदार वरसाई खाना बुआ कर रखेंगे देवी असरत तखन्नुता बिफकानानी अकबेतर सोमना इसनीना रगा गोरथनी बिदादा जब सुना अजेसनी न्याता भी सदका दलील सानिती न्याता भी सदका दलील सानिती सीधा हरतु हुंदुम तिसानिती वही अच्छी सुख कैसे गिरा सदका कैसे गिरा यानी कि इधर खुद सदका बर्बाद करना चला क्या पुरुष दिया न्याता भी सदका दलील सानिती सीधा हरतु हुंदुम तिसानिती बरकवा हिंजितु रगा मुरातनी हदीसा कुराना गदिल लालनी रसूली नुही अदम बासिती हदीसा शसहिहा शकीरा मालती नम्ति चीद लगे दलागा थकिती बरीसी वताते अमृता मालती बल रब लागे बरु गुया के आमती बरी रामुरम तो विरति निभंती हदीसा हनने गदीर लालिती बसिला सिंगल तुवस्ती बरजी अगतावती बरिंजी जमाता बकोड़ा गती बरजिरू रसूला गदिल लालनी बरजिरू रसूला गदिल लालनी इसा तू आगा इन्हीं माही गोदिनी रसूली हिंदी तका हैरा तरा रसूली हिंदी तका हैरा तरा मोलिदा इतलेरे दिनोरिरा बरजिऊ सहाबा गदिल लालनी अय्याना मोलिदा बरकु बंगाबली जालला बोना जान हुगाजु पातनी बाबू बकरी राबरित नाननी
برجروا سلفا قدل اللالني برسال دم رسول جبني برجدا غاردا دغل جراسني رجدا بره في رسول غارني برخيري تكل إسال الإساني نبو في هور الله بردين كنني مولدا خنمو برقوان قابني برخيري يوتهين دورا دبرني جالني بقوار الرسول جالتو سنادان جالتي مجال جالتو رسولا جالتي خرائز عدمتي أدوي رسولا فدرا دابتي يونمني الرمس نبي سالتي يونمني الرمس نبي سالتي نبوي هولي يا سكنتي أدوي يدك قرآن سالتي حبما سنك بنجل ما إسالتي حبما سنك بنجل ما إسالتي بروري مولدا هما هندوبتو مسيدا ديغمو قرآن بوبتو مسيدا بوبتو قرآن بوبتو وانبرا نسيتي إرونا بارمي مولدا يبتين ما أجيسني مولدا يبتين ما أجيسني يا أخي توبتا ولا توبنا دربوا رتبوني تفنتي لنا يا ربي نبني والرأي بادنا يا ربي تجيب في الخاتمة يا ربي تجيب في الخاتمة هيا يسير عند وصول في خليل ترى خنافي في الخاتمة ربي الواقع جو تابسا فاني سيد أحمد إن شاء الله.